बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने ज़िंदगी में कभी सोचा था कि इसराइल और इसराइल के अंदर बसने वाले लोग एक वक्त ऐसा आएगा कि किसी भी एक प्रोडक्ट के लिए वो पाकिस्तान के मोहताज हो जाएंगे? आपने कभी शायद सोचा भी ना होगा, लेकिन ये वक्त आ चुका है और इस वक्त सूरत हाल ये है कि इसराइल के अंदर अक्सरियत पाकिस्तान के मोहताज है। उसकी रीज़न है आपका पिंक सॉल्ट। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, इस हुकूमत को भी काफ़ी क्रेडिट जाता है कि उन्होंने पिंक साल्ट को रजिस्टर्ड करवाया। अब चूंकि मराहिल में जीआई टैग हमें मिल रहा है, हम मैंगोस भी अपने रजिस्टर्ड करवा रहे हैं। तो इस पूरे खेल के अंदर इस वक्त सूरत हाल ये है कि इसराइल के अंदर इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। वहाँ पर जो ईयरली एग्जीबिशन लगती है कशर फूड की, उसमें अब जो पिंक सॉल्ट बिक रहा है प्रोडक्ट ऑफ पाकिस्तान, यानी वो पूरी तरह बताया जा रहा है कि ओरिजिन पाकिस्तान है, क्योंकि पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान के अलावा कोई भी नहीं बेचता। होता यूँ था पहले कि यहाँ से बहुत सारा माफिया जो था वो पहले इंडिया को देता था, फिर उसके बाद दुबई से होता हुआ वो न्यूयॉर्क जाता था। अब तो चूंकि इसराइल को तस्लीम कर लिया है तो डायरेक्टली यूएई और दुबई से वो इसराइल चला जाता है। आज तक इसराइल के अंदर जो पिंक सॉल्ट बिकता रहा वो डिफरेंट नामों से बिकता रहा, बहुत सारी डिफरेंट सूरत हाल थी। अब इस वक्त सूरत हाल ये है कि पिंक सॉल्ट इस वक्त इसराइल के अंदर कशर फूड कहते हैं कि वहाँ पर चूंकि हिब्रू लैंग्वेज का वर्ड है तो फिट रहने के लिए फूड है, यानी वहाँ पर अब पूरे नेशनल लेवल पर एक फूड मुतारिफ करवाया गया है जिसको इसराइल यानी यहूदियों का फूड कहते हैं। वो बेसिकली इनकी ख़ास किस्म की रेसिपीज़ के मुताबिक होता है, ऐसी रेसिपीज़ जिसके अंदर आप फिट रहें। अब आप हैरान होंगे कि वो पूरे का पूरा जितना खाना है वो बग़ैर पिंक सॉल्ट के उनके नामुकम्मल होता है। वहाँ पर जो पूरी तरह फिट रहने के लिए अगर आपने प्रोडक्ट यूज़ करनी है तो आपको पिंक सॉल्ट लाजमी उसमें डालना होगा। अब इसराइल की इस वक्त इतनी बड़ी मजबूरी बन चुकी है कि इसराइली इस वक्त दुबई से पाकिस्तानी हो, चाहे वहाँ पर किसी को बेच रहे हो या इंडियंस को बेच रहे हो, अब उनकी मजबूरी ये बन चुकी है कि वो इंडिया से और पाकिस्तानियों से, चाहे वो पाकिस्तान के साथ डायरेक्ट तिजारत कोई नहीं है, लेकिन चूंकि पाकिस्तानियों का कारोबार वहाँ पर भी है तो यहाँ से एक्सपोर्ट किया जाता है यूएई या अमेरिका के अंदर जो कंपनीज है उनको दिया जाता है, आगे वो इसराइल जाकर एक्सपोर्ट करते हैं। इसराइल इस बात से बड़ा तंग है कि पहले मामला कुछ हो रहे थे, अब उनको हर प्रोडक्ट के ऊपर लिखना पड़ा है कि मेड इन पाकिस्तान, ये प्रोडक्ट पाकिस्तान की है, लेकिन फलानी कंपनी ने उसको पैक किया है, लेकिन प्रोडक्ट डायरेक्टली आती है पाकिस्तान से। अब जब वहाँ पर इसराइल के अंदर फूड एग्जीबिशन लगती है तो वहाँ पर पूरे इंटरनेशनल लेवल के ऊपर वहाँ पर जो लोग आते हैं वो ये देखते हैं कि पिंक सॉल्ट चूँकि उनकी रेसिपी के अंदर ऐड हो चुका है, लिहाजा अब वो मोहताज है, वो पाकिस्तान से पिंक सॉल्ट लेते हैं। देखिए, पिंक सॉल्ट का इस्तेमाल जो है वो इतना ज़्यादा अहम हो चुका है कि इस वक्त आप ये देखिए उनकी ब्यूटी प्रोडक्ट्स बनाई जा रही है, मसाज के लिए वो यूज़ किया जाता है, उनके यहाँ बहुत ज़्यादा स्किन केयर के लिए यूज़ किया जाता है। अब सबसे बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है कि इसराइल ने इस पर रिसर्च करना शुरू कर दी है कि आया पिंक सॉल्ट हिमालय का क्यों इतना ज़्यादा ज़बरदस्त है, और वहाँ पर वो मेडिकेशन के लिए भी इसको इस्तेमाल करने वाले हैं। यानी उनकी, आप जानते हैं इसराइल के अंदर रिसर्च का लेवल दुनिया में टॉप लेवल पर आता है, उसमें कोई दो राय नहीं है कि इन लोगों ने तरक्की बहुत ज़्यादा की है। अब वहाँ पर काम ये है कि वहाँ पर रिसर्च हो रही है हिमालय के पिंक सॉल्ट के ऊपर। यानी आप अंदाज़ा कीजिए हमारे लिए कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम है कि हमारा सॉल्ट है और चूंकि अब हमने जीआई टैग उसका ले रहे हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इससे पहले पाकिस्तान के अंदर कभी रिसर्च नहीं हुई। हकीकत टीवी ने आवाज़ उठाई, सोशल मीडिया पर कैंपेन चली, इस हुकूमत ने आकर उसको क्रेडिट जाता है इमरान खान की हुकूमत को कि इन्होंने इसको रजिस्टर करवाया। सो इस पूरे खेल के अंदर एक तो फ़ायदा हमें ये नज़र आता है, लेकिन इसराइल के अंदर इस पर रिसर्च हो रही है कि आया पिंक सॉल्ट किस किस तरह फ़ायदा देता है। एक चीज़ आप जहन में रखिएगा, फिर पाकिस्तान इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल कर ले, चूँकि इसराइल ने जब इस पर रिसर्च अपनी कंप्लीट करनी है
تو اس کے بعد دنیا بھر کے اندر میڈیکل کی انڈسٹری میں ایک انقلاب برپا ہوگا کہ آپ اس میں پنک سالٹ بھی یوز کریں. کس طرح یہ صحت کو بہتر کر سکتا ہے, آپ کے کھانوں میں کس طرح بہتری لا سکتا ہے, آپ کی ڈائٹ کو کس طرح بہتر کر سکتا ہے, آپ کو ویٹ لوز کرنے میں کس طرح مدد دیتا ہے. یہ تمام کی تمام چیزیں اب آپ کو ہوتی ہوئی نظر آئیں گی. اب اسرائیلی پہلی مرتبہ آپ کو یہ چیز نظر آ رہی ہے کہ ان کی مارکیٹ کے اندر آپ جاتے ہیں تو آپ کو پروڈکٹ ملتی ہے, لیکن اس کے اوپر اب آج کے بعد سے میڈ ان پاکستان لکھا ہوا یا پروڈکٹ آف پاکستان لکھا ہوا ڈیفینیٹلی بات ہے نظر آئے گا, کیونکہ اگر وہ اس کے بغیر پروڈکٹ بیچتے ہیں تو یہ انلیگل تصور کیا جائے گا. سو آپ یہ دیکھیں کہ اسرائیل کی خاص طور پر جو میجورٹی ہے وہ اس حق میں ہے کہ وہ فلسطینیوں کے ساتھ رہے, وہ پاکستان کے ساتھ تعلقات بنائے. ان کی حکومت اس لیول کی نہیں ہے, لیکن اسرائیل کے اندر جو لوگ رہتے ہیں وہ اس بات کو اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ فیئر نہ ہمیں رہنا پڑے, یعنی ہمیں خوف میں نہ رہنا پڑے, کبھی وہاں سے راکٹ آ رہا کبھی ہے. وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں فیئر میں نہ رہنا پڑے, لیکن ایک چیز وہ ساتھ یہ بھی چاہتے ہیں کہ پاکستان سمیت ہر کسی کے ساتھ ہم اپنا اچھا تعلق بنائے. اب آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت اسرائیل کی مارکیٹ کے اندر کی جو صورتحال ہے, وہاں پر فوڈ جا رہا ہے, وہاں پر چیزیں جا رہی ہیں تو میڈ ان پاکستان کر کے اسرائیل کے اندر بک رہا ہے. سب سے زیادہ انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ وہاں پر جو ان کے نئے پرائم منسٹر ہیں وہ عمران خان سے تو نفرت کرتے ہیں, پاکستان کے وجود سے بھی نفرت کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود وہ مجبور ہیں کہ وہ پروڈکٹ کو لیں گے دبئی سے یا کسی اور جگہ سے. دیکھیے اب ہمیں اگر واقعی اسرائیل کے اندر یہ پروڈکٹ آپ بیچ رہے ہیں, کیونکہ یہاں پر جو مافیا ہے وہ آپ جانتے ہیں, نوٹ تو وہ کمانا جانتا ہے, تو سب سے پہلے ہمیں کام یہ کرنا چاہیے, ہمیں اچھے داموں ایک پراپر چینل کے تھرو آپ نے جس کو بھی ایکسپورٹ کرنا ہے آپ اس کو ایکسپورٹ کریں. آگے وہ اسرائیل سے لے کر کسی بھی کمپنی تک جاتا ہے تو آپ کا پورا میکینزم ہونا چاہیے کہ ہم ادھر چیزیں بیچ رہے ہیں, آپ دنیا کے اندر بتائیں. کیونکہ اسرائیل نے جب اپنی ریسرچ کمپلیٹ کرنی ہے تو اس کے بعد جب وہ اپنے پیپر ریلیز کریں گے تو اس کے بعد ڈیمانڈ بڑھ جائے گی. دیکھیں اس وقت تو پوری کوشش کرے ہیں کہ اچھی خاصی تعداد کے اندر اس کو یوز کیا جائے. آپ یہ سمجھ لیں کہ ساری زندگی کی پاکستان کے لیے روٹیاں بھی لگ سکتی ہیں, ہمارے لیے فائدہ بھی ہو سکتا ہے. آپ اس کو ایکسپورٹ کرتے ہیں, آپ کو اربوں ڈالرز کا بینیفٹ اٹھانا پڑتا ہے. جیسے ہی آپ یہاں پر ریسرچ کمپلیٹ کریں, یعنی ہمیں چاہیے اب کہ ہم اپنے ڈاکٹرز کو کہیں, ریسرچرز کو کہیں آپ یہاں پر ریسرچ کریں, سائنٹسٹ کو کہیں کہ آپ یہاں پر ریسرچ کریں, اس کے بعد اس کو دنیا بھر کے اندر لیب میں بھیجیں, اس کی افادیت بتائیں, اس سے پہلے کہ اسرائیل آپ کو بتائے آپ یہاں پر بتائیں. پھر چونکہ یہ پروڈکٹ آپ کی ہے, دنیا کسی نے بھی لینا ہے, کبھی بھی کہیں بھی یوز ہوگی تو وہ آپ کے نام سے جائے گی. یہ پہلی مرتبہ ہو رہا ہے کہ اسرائیل پاکستانیوں کا محتاج ہوا ہے. دیکھیے ہمیشہ سے ان کے ڈرونز آتے ہیں, ان کی چیزیں آتی ہیں, دنیا ان کے محتاج ہے, ان کے پاس ٹیکنالوجی ہے, لیکن یہ قدرت کی طرف سے ہمارے لیے ایک بہت بڑا تحفہ ہے کہ اب پنک سالٹ ہمارا پوری دنیا کے اندر بک رہا ہے. اور ان کی پروڈکٹس کے اندر, یعنی آپ دیکھ لیں کہ ان کی جو نیشنل ڈائٹ ہے کوشر فوڈز کے اندر, وہ پورے کی پورا اب اسرائیلی پروڈکٹس بک رہی ہیں. اور وہ کس نام سے ہے, میڈ بائی پاکستان, پروڈکٹ ان کی اپنے نام سے ہو, کسی بھی جگہ ہو. اب یہ عمران خان حکومت چونکہ اس وقت اقتدار میں, ان کے لیے ایک فائدہ مند چیز ہے. دیکھیے بار بار ہمیشہ ہمیں یہ کہا جاتا ہے جی اس دفعہ ریمیٹرز اتنے ہیں, فلانے ہیں. پاکستان میں مہنگائی بڑھ رہی ہے, پاکستان کے اندر رہنے والے جو باہر بیچارے پردیسی ہیں ان کو کہتے ہیں کہ تم اگر $200 یا 200 درہم یا 200 ریال یا کچھ بھی تم کما رہے ہو تو وہ ایکسٹرا بھی ہے, وہ بھی ہمیں بھیجو, اتنی مہنگائی ہے. تو ہم یہاں پر خوش ہو رہے ہوتے ہیں کہ جی ریمیٹنس بہت زیادہ آ گئی. یہ نہیں دیکھ رہے پردیس میں کتنے لوگ جانا شروع ہو گئے, یہاں پر کام نہیں ہے. سو لہٰذا اس پورے کھیل کے اندر ہمیں ان پر انحصار کرنے کی بجائے اپنی ایکسپورٹس کو بڑھا کر ہمیں ان سے فائدہ اٹھانا چاہیے جس میں پنک سالٹ نمبر 1 ہے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.